बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा साहब जो हैं वो मुसलसल आज तीसरे दिन कोर्ट में पेश हुए और ये भी उन्होंने कोर्ट में पहले दिन ही बताया था कि उनको कमर में दर्द था। और मैं चूँकि ख़ुद इस तकलीफ़ से गुजर रही हूँ तो मुझे एहसास है कि कितना मुश्किल है इस हालात में उनको बाय रोड वोट डालने के लिए कौमी असम्बली ले जाया गया, जिस पर उन्होंने पहले लाहौर में ही वोट कास्ट करने की दरख्वास्त की थी। बहरहाल वो मंजूर नहीं हुई। लेकिन आज एक अजीब सा माहौल हमने देखा। आज ऐसे लग रहा था कि जैसे पाकिस्तान में जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। जो पुलिस है वो हाइपर एक्टिव हुई थी बहुत। हमारे वर्कर्स को मारा गया। पहले पिछली पेशी पे ताहिर मुगल को मार मार के उसकी अभी भी टांगों पे जो है वो प्रॉब्लम्स हैं। आज अतीक भाई को जो है वो मारा गया। आज अतीक भाई जो हैं उनके आपने देखा, और जब मैं पहुंची हूँ और अता पहुंचे हैं तब भी बहुत बड़ी तादाद में पुलिस वाले जो हैं वो सबको रोकने के लिए यहाँ खड़े थे। मैं बड़ी अचंभे का शिकार थी कि आज क्या वजह है, आज ऐसा क्या हो गया कि आज ये माहौल पुलिस स्टेट का माहौल बनाया हुआ है। जब अंदर पहुंची तो असल स्टोरी पता चली कि आज इमरान खान के टाइगर साहब आ रहे हैं और वो टाइगर साहब पता नहीं कहाँ हैं। 12:30 बजने को हैं, वो अभी तक कोर्ट के अंदर पेश नहीं हुए। हम तो पेश हो रहे हैं, हम तो होते ही रहेंगे। लेकिन अब मैं बताना चाहती हूँ कि टाइगर साहब को बता दें कि हम जा रहे हैं, हौसला करें और बाहर निकल आएं और आकर अपनी कोर्ट में पेश हो जाएं। वैसे अजीब बात है, जो आप खुद करते हैं, जब आपके काटने की बारी आती है फिर आपको रोना भी बड़ा आता है, फिर आपको चीखना चिल्लाना भी बहुत आता है और आपको तकलीफ भी बहुत होती है। इसलिए जब जो करते हैं ना उस वक्त याद रखा करें कि जो आप कर रहे हैं कल आपके साथ होगा। और आज जो आप बड़ा जो है वो आसान होता है शहबाज गिल साहब, एक कमरे में दफ्तर में बैठ के इंस्टिगेटिव किस्म की ट्वीट्स करना, जो मॉब का एक रेड जोन के अंदर जो उन्होंने दादागिरी की उसको जस्टिफाई करना। तो आज ये भी ओपन कोर्ट्स हैं, इन ओपन कोर्ट्स के अंदर आपको हिम्मत करनी चाहिए। आपको बुलाया गया, आप आएँ और आकर जो है वो कोर्ट के अंदर पेश हों। अब किस चीज़ की जो है वो डर रहे हैं। मुझे भी आज जज साहब ने मेरे पे बड़ी मेहरबानी की कि आज सिर्फ कोर्ट में 8-10 लोग थे और बड़ी खामोशी से बड़े डिसिप्लिन के साथ कोर्ट की कार्रवाई चल रही थी। और मैं जब वहाँ गई हूँ और शहबाज साहब के साथ बहुत ही सरगोशियों के अंदाज में हम बात कर रहे थे और जाहिर है मुल्की हालात, पार्टी के हालात, कुछ उनसे बात करनी होती है। जज साहब को वो अच्छा नहीं लगा और उन्होंने मुझे कहा कि जी आप बाहर ले चली जाएं। तो मैंने उनसे गुजारिश की कि सर ये ओपन कोर्ट है, इस मुल्क के अंदर माशाल्लाह नहीं लगा हुआ, ना शहबाज साहब जो हैं वो किसी माशाल्लाह कोर्ट में पेश हुए हैं और मैं वकील हूँ और ये बात उनको मालूम है, बाय द वे वो मुझे जानते भी हैं। सो बहरहाल मैंने उनको ये ज़रूर कह दिया कि सर मेरा केस है और इस केस की वजह से मैं आपका एहतराम करते हुए आपके हुक्म के मुताबिक कोर्ट से बाहर जा रही हूँ। लेकिन एक वकील को इस तरह से कोर्ट में ओपन कोर्ट से बाहर भेजना और बगैर किसी वजह के, बगैर किसी जस्टिफिकेशन के, ये खुद एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर शहबाज साहब का केस ना होता तो फिर मैंने कहा कि मैं आपको आर्ग्यू करती और आपको बताती कि इस कोर्ट के अंदर से, ओपन कोर्ट में से आप ये नहीं कर सकते। अब वो काबिल एहतराम हैं, जज साहब हैं हमारे, और हम चूँकि उनके हुकूमत का एक गज़ब और उनकी एक जो सियासी एक जो इंतकाम है उसको भुगतते हुए कोर्ट्स में पेश हो रहे हैं। जो सलूक हो रहा है हमारे साथ, मैंने आज पुलिस के साथ भी रिक्वेस्ट की, मैं बाकी भी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, सियासी लड़ाई है, हमें सियासी लड़ाई लड़ने दें। सियासी मामलात हैं, इमरान खान जाने, PMLN जाने, सियासी मामलात हैं, बुज़दार जाने और हम जाने। पुलिस को या किसी और इदारे और शख्स को इसमें पार्टी नहीं बनना चाहिए। और अगर कोई पार्टी बनेगा तो फिर वो तो सिंपल बात है कि इज्जत देने से इज्जत मिलती है, ज़बरदस्ती वन साइडेड इज्जत नहीं होती। आज जी शहबाज शरीफ साहब को रमज़ान शुगर मिल गंदा नाला केस में पेश किया गया और आज अल्लाह ताला के फजल से जो सरकारी गवाह पेश हुआ था और शहबाज शरीफ जिसने अरबों रुपए की सरकारी खजाने की, सरकारी पैसों की बचत की, उस पे 12 करोड़ के गंदे नाले का केस डाला गया है। आज उस सरकारी गवाह ने अदालत के रूबरू ये बात मानी कि जो ये गंदा नाला बना था इसकी मंजूरी काबीना ने दी, इसकी मंजूरी एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम बजट की किताब में ये छपा
اور یہ متعلقہ MPA کی ریکمنڈیشن پہ یہ بنا تھا، تو یہ ہمارے لیے آج بہت بڑی کامیابی ہے کہ جرا کے دوران سرکاری گواہ نے باقاعدہ اس بات کو مانا کہ اس میں شہباز شریف صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے۔ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ 12 یا 13 کروڑ کے گندے نالے کا تو کیس بنا دیا، 200 ارب کی چینی کا کیس جہانگیر ترین پہ کب بنے گا؟ اربوں روپے کی ادویات کے غبن کا کیس عامر کیانی پہ کب بنے گا؟ اثاثوں کے کیس کب بنائے جائیں گے خسرو بختیار کے اوپر؟ آٹا چوری کا کیس کب بنایا جائے گا؟ بنی گالا کے محل میں چھپ کر بیٹھنے والے نام نہاد وزیر اعظم جو 11 بجے ہیلی کاپٹر پہ دفتر جاتا ہے اور 5 بجے گھر لوٹ آتا ہے، جس کا بجلی کا بل کوئی اور دیتا ہے، جس کے گیس کا بل کوئی اور دیتا ہے، جس کا کچن کوئی اور چلاتا ہے، جس نے ATM کی ایک فوج رکھی ہوئی ہے، اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے اس ملک میں۔ اور عمران خان صاحب، ہم آج یہ آپ سے مطالبہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے خود کہا کہ جس کی میجورٹی ہے، جس کے ووٹ ہیں، منتخب اسی کو ہونا چاہیے، تو آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ صادق سنجرانی کے پاس سینٹ میں اکثریت نہیں ہے۔ یوسف رضا گیلانی جو PDM کے متفقہ امیدوار ہیں، سینٹ میں زیادہ ووٹ ان کے پاس ہیں۔ یا تو آپ سرکاری وسائل کا استعمال کریں گے، دھوس دھاندلی کریں گے، یا آپ پیسے چلائیں گے، کیونکہ آپ کی جماعت میں ٹکٹ ایوارڈ کرنے سے لے کر وزیر بننے تک پیسہ چلتا ہے، سب پیسے کا کھیل ہے۔ ابھی آپ نے بلوچستان سے جو آزاد امیدوار سینٹ کا شامل کرایا ہے، جس نے کروڑوں روپے لے کر وہ سیٹ خریدی تھی، آپ کو اس کو پٹکا ڈالتے ہوئے شرم بھی نہ آئی؟ اب آپ اس الیکشن کو لڑ رہے ہیں، آپ کو دستبردار ہو جانا چاہیے۔ جب 14 ووٹ پہ ڈاکہ ڈلتا ہے اور آپ ان 14 ووٹوں پہ ڈاکہ ڈال کے صادق سنجرانی کو چیئرمین سینٹ بنواتے ہیں، تب تو آپ کو سیکرٹ بیلٹ ہے، اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ آج جب ہماری اکثریت ہے اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم سینٹ میں زیادہ اکثریت رکھتے ہیں، تو آپ یہ الیکشن کیسے جیتیں گے؟ شبلی فراز صاحب کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم یہ اکثریت لیں گے؟ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو اور تھوک کے چاٹنے کی پالیسی عمران نیازی صاحب اب نہیں چلے گی۔ آپ بات اور کرتے ہیں، عمل اس پہ اور کرتے ہیں، قول و فعل میں تضاد ہے۔ مہنگائی آسمان سے باتیں کر رہی ہے، غریب کا چولہا بجھ گیا ہے۔ ہم لیپ ٹاپ بانٹ رہے تھے، ہم بجلی کے منصوبے لگا رہے تھے، ہم موٹر ویز بنا رہے تھے، آپ لنگر بانٹ رہے ہیں۔ آپ کو کچھ شرم آتی ہے کہ نہیں؟ لنگر بانٹنا حکومت کا کام نہیں ہے، یہ سوشل ویلفیئر کی آرگنائزیشنز یہ کام کرتی ہیں۔ حکومت کا کام تعمیر و ترقی ہے، صحت کے شعبے میں، ایجوکیشن کے شعبے میں، مگر آپ پرلے درجے کے بے شرم لوگ ہیں۔ آپ نے ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے، اور اب آپ انا میں آ کے سیاسی سسٹم کو بھی تباہ کرنا چاہ رہے ہیں، ڈی ریل کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے جس طریقے سے ووٹ آف کانفیڈنس لیا ضد میں آ کے ایک ضدی بچے کی طرح، اور آپ نے جو قوم سے خطاب کیا جس طرح آپ روئے، اس سے بہتر تھا گھر بیٹھ جاتے۔ عمران نیازی صاحب، آپ کانفیڈنس کا ووٹ لوز کر چکے ہیں۔ لوگوں کو زد و کوب کر کے، ہراساں کر کے اگر ووٹ لیا تو کیا ووٹ لیا؟ اور میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ سینٹ کا الیکشن بھی آپ ہار چکے ہیں۔ اس لیے اب ضد میں آ کے اور ایک انا میں آ کے یہ کہنا کہ میں نہ مانوں، تو یہ پالیسی اب نہیں چلے گی۔ آپ سینٹ کے الیکشن سے دستبردار ہوں، جس کی میجورٹی ہے اس کی میجورٹی کو مانیں، کیونکہ اب آپ بڑے دن ہوئے ہیں، ہم نے سیکرٹ بیلٹ کو ختم کرنے کے حوالے سے آپ سے کوئی بات نہیں سنی، کیونکہ آپ ووٹ خریدیں گے بھی، آپ دھوس دھاندلی بھی کریں گے، مگر انشاءاللہ ہمارا ایک ایک سینیٹر قائم ہے۔ آپ کو اس دفعہ ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے جو پچھلی دفعہ آپ نے ڈاکہ ڈالا تھا، اور آپ کے احتساب کا وقت آنے والا ہے۔ اور میری دعا ہے کہ نیب کا ادارہ بند نہ ہو، نہ اس میں ترامیم کی جائیں، کیونکہ آپ نے جو کیا ہے وہ آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ ہم تو روز پیشیاں بھگتتے ہیں، اور یہ کہاں کا انصاف ہے کہ شہباز گل کا کیس لگے 12:30 ہو گئے ہیں، یہ کون سی رعایت مل رہی ہے کہ وہ ابھی تک پیش نہیں ہوا؟ ہمیں 9 بجے پیش کرایا جاتا ہے، حاضری لگائی جاتی ہے۔ یہ کون سا NRO ہے کہ شہباز گل
اپنی مرضی سے عدالت آتا ہے, مرضی کے دروازے سے آتا ہے, مرضی کے دروازے سے جاتا ہے. یہ دورہ معیار نہیں چلے گا. ہم آپ کی چوری بھی پکڑیں گے, آپ کو ایکسپوز بھی کریں گے, اور روک سکو تو روک لو. سینٹ کا الیکشن چیئرمین کا ہم جیتنے جا رہے ہیں انشاءاللہ.